नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, अब से चंद घंटों में 2019 का साल तारीख के डस्टबिन का हिस्सा बन जाएगा। वक्त गुजरते पता ही नहीं चलता। इमरान खान साहब की हुकूमत को हुकूमत करते हुए, रूल करते हुए 16 माह मुकम्मल हो चुके हैं और इसी मुनासबत से इस वक्त सूरत हाल मुल्क में ये थोड़ा सा इस पर अगर मैं तबसरा कर दूं कि जो खुश नसीब हैं आज रात 31 दिसंबर को, तो शरारती और बदतमीज़ पुलिस है, वो हो सकता है उनकी गाड़ियाँ रोक के लोगों की गाड़ियों की फ्रंट सीट के नीचे तलाशी लेने की कोशिश करे। लेकिन जो एवरेज शहरी है पाकिस्तान का, वो इस वक्त सर्दी की शदीद तरीन लहर से दो चार है। ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में इतनी सर्दी पड़ रही है कि यूरोप की वेलफेयर स्टेट के बगैर ही सर्दी तो आ गई है यूरोप की, लेकिन यूरोप की वेलफेयर स्टेट जो है वो पाकिस्तान तक नहीं पहुंच सकी। अब से चंद घंटे पहले हमने टेलीविज़न के कैमरास भेजे मुख्तलिफ सड़कों पे लोगों से पूछने के लिए कि हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से जो 16 माह गुजरे हैं उस पर उनका क्या तबसरा है, और खिलाफ तवक्को हमें खासे सख्त किस्म के जवाबात जो हैं वो सुनने में मिले। वो जो उसका एक मजमुआ है उन जवाबात का, वो जो कलेक्शन है, वो मैं सबसे पहले आपको सुनाता हूँ, फिर अपने गेस्ट से आपका तारुफ करवाता हूँ। वो हम सुन ले ज़रा लोगों का रद्द-ए-अमल क्या है। हम अपनी पसंद का बंदा भी बिठा लेंगे, उसको बिठाने के बाद हम रोएंगे। हर बंदा रोटी खा के सो रहा है। मुल्क से ये थोड़ा सा परेशानी है, लेकिन परेशानी इंशाअल्लाह कुछ आने वाले वक्त में दूर हो जाएगी। वो बन चुके हैं प्राइम मिनिस्टर, तो उम्मीद है कि कुछ करेंगे। अभी तक तो कुछ किया नहीं है। खान साहब खुद तो बजाते खुद तो खासा अच्छा करैक्टर शो कर रहे हैं, मतलब आलमी सतह पे पाकिस्तान की इमेज खासी बेहतर हुई है और करप्शन के मामले पे जो उन्होंने कुछ किया है वो खासा बेहतर किया है। मैं बिल्कुल भी मोतमईन नहीं हूँ। नाहल गवर्नमेंट है, इनसे कोई सवाल करें तो कहते हैं जी अमन ट्रेन है। क्या मुल्क ट्रेनिंग करने के लिए बना हुआ है? आज तक जितने भी हुकूमत ने काम किए वो अच्छे किए हैं, तो हमने पहले दो हुकूमतों उनको बर्दाश्त किया हुआ है, तो ये जो हुकूमत है ये तब्दीली सरकार है। वैसे तो इमरान खान साहब ने बहुत अच्छे कदम उठाए हैं, जैसे कि करतारपुरा कॉरिडोर उन्होंने खोला, उसके अलावा बहुत सी स्कीम्स वो लेके आए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनकी स्कीम्स पे अमल दरामद जिस तरह वो चाहते थे वैसा नहीं हो सका। लोग कहते हैं इमरान खान सही है, तो इमरान खान सही है तो नीचे अमला तो सारे वही करप्ट लोग हैं इसके इर्द गिर्द। इस तरह जो मेन इशू था, जो पाकिस्तान का करप्शन था, उसके खिलाफ इमरान खान ने अच्छे इक़दाम किए और जिस तरह भी लोगों ने बात जो भी था उसमें मुलविस थे, हर कोई देख अब हर किसी को जो है अपनी के की सज़ा मिल रही। लेकिन हमने बड़ा ट्रस्ट किया था इस बार इमरान खान पे कि उन्होंने उनकी स्पीचेस से अंदाज़ा लगता था कि वो कितना करते थे, तो हमें लगा कि तब्दीली तो आएगी, लेकिन तब्दीली आई नहीं। हमें तो बड़े डिसअपॉइंट। तो जाहिर है अभी तो बहुत टाइम लगेगा। जितनी करप्शन है अभी साफ़ हो रही है, सब लोग जेल में हैं, अल्लाह का शुक्र है इस बारे में, और भी मतलब लोगों को भी काफ़ी फैसिलिटीज़ मिल रही हैं। अभी टाइम तो लगेगा, एकदम जो 30 साल का कचरा है वो एकदम साफ़ नहीं हो सकता। यू हैव नॉट अ टीम। वही लोग हैं जो मुशर्रफ खान के साथ थे, वही लोग हैं जो नवाज शरीफ के साथ थे, ये सब छोर हैं। 16 महीने इन्होंने हुकूमत की है, इन्होंने इस मुल्क को कुछ नहीं दिया, इस मुल्क की आवाम को कुछ नहीं दिया। नाज़रीन, ये आपने तबसरा सुना, मैंने बाकी भी देखे हैं कमेंट्स। ज़्यादातर कमेंट्स में, ये तो सिर्फ 10-11 कमेंट्स हैं, लेकिन ज़्यादातर कमेंट्स जो हैं वो हैं बड़े मनफी। उसमें बड़ा गम व गुस्सा जो है वो पाया जाता है। इश्यूज़ बहुत से हैं आज इस प्रोग्राम में डिस्कस करने के लिए। बहुत ही डिस्टिंग्विश पैनल मेरे साथ है और इश्यूज़ को एक एक करके डिस्कस करते हैं, लेकिन बात यहीं से शुरू करेंगे जो लोगों के तासुरात हैं। मुझे ज्वाइन कर रही हैं स्टूडियोज़ के अंदर मेंबर नेशनल असम्बली काबल शौज़ेब साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडर हैं, वेरी वार्म वेलकम टू हर। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से मलिक अहमद खान साहब, सीनियर रहनुमा हैं PMLN के, और मुझे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर ज़मान कायरा साहब ज्वाइन कर रहे हैं फ़ोन लाइन पे इस वक्त लाला मूसा में, जहाँ शदीद ठंड पड़ रही है। अभी उनसे बात हो रही थी, और कमर ज़मान कायरा साहब पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रह चुके हैं एक से ज़्यादा दफ़ा। डिस्कशन का मैं आगाज़ अगर क्विकली कबल, और मुझे ज्वाइन कर सकेंगे जनाब एनालिस्ट एंड एडिटर इरशाद आरिफ साहब लाहौर से। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माई गेस्ट वंस अगेन। अगर क्विकली मैं आपसे कमेंट करूँ, ये जो रद्द अमल है लोगों का, क्या ये खिलाफ तवक्को है या आपको एहसास है कि लोग अब इस तरह से ही सोच रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच जी। आई थिंक ये मिले जुले तासुरात हैं और बिल्कुल ठीक तरीके से लोग जिस तरीके से वो समझ रहे हैं, जैसे उन तक मामलात पहुंच रहे हैं, तो इसी किस्म का रिएक्शन जो है वो इस वक्त एक्सपेक्टेड है। क्योंकि आप जानते हैं मोहित के जब भी कोई डिज़ास्टर होता है तो उसको सबसे ज़्यादा जो हिट होती है वो मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास, और सबसे जो हमारा जो बिलो पॉवर्टी लाइन लोग हैं वो सबसे ज़्यादा उस पर हिट हो रहे होते हैं। लेकिन जिस वक्त हालात बेहतर होने शुरू होते हैं तो सबसे एंड में जाके उस सेगमेंट को जो असरात हैं वो मिलने शुरू होते हैं। तो ये चीज़ें हमें मालूम है कि जो लॉन्ग टर्म प्लानिंग कर रहे हैं या जिस तरीके से हमने ICU से इकानमी को निकाला है
और जिस तरीके से आहिस्ता आहिस्ता उसके चीज़ें बेहतर होनी शुरू हुई हैं, तो इंडिकेटर्स बेहतर आ रहे हैं इकॉनमी के। करंट अकाउंट डेफिसिट आपको पता है कि 73% उसमें बेहतरी आ गई है। इसके अलावा भी काफ़ी चीज़ें हैं जो डिटेल में हम बात करेंगे उस पर। तो वो चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता लोगों तक उसके समरात पहुँचेंगे। लेकिन मुझे एक बात बड़ी अच्छी लगी, काफ़ी लोग पॉजिटिव भी हैं और वो इस चीज़ को अंडरस्टैंड करते हैं कि जब 60-70 साल मामलात ख़राब होते रहे और प्रीडोमिनेंटली लास्ट 30 सालों में ज़्यादा बेड़ा गर्क हुआ और बर्बादी बुलाई गई हो, तो उनका ट्रस्ट और उनका कॉन्फिडेंस जो है वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और उनके ऊपर मुकम्मल है कि वो ठीक डायरेक्शन में काम कर रहे हैं और एक ईमानदार दयानतदार लीडर हैं जो आवाम को इस बहरान से और पाकिस्तान को इस बहरान से निकाल के और बेहतर हालात में और एक अच्छे डेवलप कंट्री की तरह आगे ले जाना चाहते हैं। तो ये चीज़ें मुझे नज़र आई, मुझे इस बात की खुशी है। लेकिन जाहिर है कि एक क्रंच का टाइम पीरियड तो हमने गुजारा है, लेकिन अब अच्छे मामलात ये हैं कि इंशाल्लाह 2020 जो कल से इंशाल्लाह शुरू हो रहा है, इसके बारे में वज़ीर आज़म ने भी कहा और मैं भी बार बार कहूँगी कि स्टेबलाइजेशन का जो साल था अब इसके बाद अगला हमारा टेक ऑफ का साल है। और इंशाल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि 2020 का जिस दिन आप लास्ट साल का शो कर रहे होंगे, मैं आज आपसे कहूंगी कि मुझे उस दिन जरूर बुलाइएगा, फिर हम दोबारा रीवैम्प करेंगे और हर चीज को रिविजिट करेंगे और स्टैटिस्टिक्स मलिक अहमद खान साहब, कमल का ये ख्याल है कि जिस किस्म का बहरान आप छोड़ के गई थी आपकी हुकूमत, उसके बाद कम से कम 1 साल तो मुश्किल गुजरना ही था। नहीं डॉक्टर साहब, ये मामला शायद कुछ आपका बहुत शुक्रिया, शायद ऐसे है नहीं जैसे कमल बीबी ने बयान किया। देखिए, इनफरादी तौर पे तो मैं कुछ भी समझूं और कुछ भी कहूं, मैं ख़ास सियासी सोच का हामिल आदमी हूं, लेकिन मैं कम से कम कोई मजमूई तौर पे कुछ ऐसी सूरत हाल पे तो कोई ऐसी बात नहीं कह सकता जो कि मैं सब्सटेंशिएट ना कर सकूं, जिसको मैं साबित ना कर सकूं। अच्छा, आज क्या गुर्बत में इजाफा है कि कमी है? गवर्नमेंट्स जो होती हैं, गवर्नमेंट्स डे टू डे डिलीवरेंस का नाम होती हैं। गवर्नमेंट्स लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म, मिड टर्म, इन सारी पॉलिसीज़ का नाम होती हैं। हुकूमत ने कभी वो सोबतें और तकलीफ़ें अपनी पब्लिक पर इस अंदाज में अनलीश नहीं करनी होती जैसे अभी हुई हैं। तो बुनियादी तौर पे देखना ये कि ये फेलियर्स किन काउंट्स में है, कि जो आज का करंट फेलियर है क्या वो शॉर्ट टर्म और मिड टर्म में फेलियर है कि नहीं है? क्या इन्फ्लेशन अपना बहुत बुरी तरह से लोगों को मुतासिर नहीं कर रही? क्या GDP की जो ग्रोथ के इशारे हैं वो आज भी बहुत नीचे हैं और मुस्तकबिल में आने वाली जो लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ के नतीजे में हो सकते थे, वो भी जो प्रोजेक्शन आ रही है अंडर 3 आ रही है, तो ये सारी चीज़ें बाइस तशवीश हैं। सियासी एतबार से अगर आप देखा जाए तो सियासी एतबार से अब पूरी पॉलिटी के अंदर ज़्यादा तकसीम हुई, ज़्यादा नफ़रत आई, हेट स्पीच जो थी वो बिल्कुल सिक्का राइजुल वक्त के तौर पे यहाँ पे हमने देखी कि कितनी ज़्यादा नफरत। लेकिन क्या ये हकीकत नहीं है कि ये हकीकत नहीं है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत को इंतहाई गैर मकबूल किस्म के सियासी फैसले करने पड़े, IMF के हवाले से, डॉलर के हवाले से, गैस, बिजली, टैरिफ, इन सब चीज़ों पे तो गैर मकबूल चूँकि सियासी फैसले करने पड़े, उसकी कीमत देनी पड़ रही? क्या ये सही नहीं है? डॉक्टर साहब, इस तरह के गैर मकबूल फैसले पाकिस्तान की मईशत और हुकूमतें 28 मरतबा कर चुकी हैं IMF के पास जाने के लिए, लेकिन कभी ऐसे नहीं हुआ कि इस तरह की इफलास और इस तरह की गुर्बत और इस तरह की नाउमीदी, जो बड़ा जुर्म है वो नाउमीदी है। कायरा साहब, आपकी हुकूमत जब आई थी तो उस वक्त भी डॉलर 60-62 रुपये से बढ़ के तकरीबन 100 रुपये का हो गया था। बहुत इन्फ्लेशन हुई थी, पेट्रोल की कीमतें भी ऊपर चली गई थी, IMF के साथ भी आपको डील करनी पड़ी थी। तो जो कुछ अभी रद्द अमल है, यही रद्द अमल उस वक्त भी होता लोगों का? आपको इसको मुख्तलिफ समझते हैं या जब भी हुकूमत को सख्त फैसले करने पड़ते हैं तो इसी तरह से एक डिसअपॉइंटमेंट हो जाती है? साहब, पहली गुजारिश ये है कि हर हुकूमत के अपने हालात हैं, उसके अपने तनाजुर में उसको देखने की जरूरत है। खास तौर पे पाकिस्तान 2002 में पाकिस्तान कहाँ खड़ा था, 2008 में पाकिस्तान कहाँ खड़ा था, 2013 में कहाँ था, 2018 में कहाँ था। ओवरऑल एनवायरनमेंट ये थी 2008 में कि पाकिस्तान दहशत गर्दी का शिकार था, फूड इनसफिशिएंट था, इवन गंदम बाहर से आ रही थी, चीनी बाहर से आ रही थी,
اور سوائے ہماری کچھ الیکٹرانکس موٹر سائیکل انڈسٹری، اس کی جو گروتھ تھی باقی ساری گروتھ نیگیٹو تھی. اور دہشت گردی کا عالم یہ تھا کہ سوات مالا کنڈ پہ قبضے ہو چکے تھے، اور آپ کے ملک میں کوئی انویسٹر چھوڑیے، کوئی یہاں سے باہر بھی آ کے پاکستان کا وزٹ کرنے کو تیار نہیں تھا، بلکہ آپ کے لوگوں کو جا کے دبئی میں یا سنگاپور میں میٹنگیں کرنی پڑتی تھی. دنیا کا کوئی ملک، کوئی بینک آپ کے ساتھ LC نہیں کھولتا تھا جب تک اس کو کاؤنٹر گارنٹی نہیں مل جاتی. اور آپ کو اپنے جو کیپٹل کاسٹ آف یور امپورٹس اینڈ ایکسپورٹس ہوتی تھی، وہ پاکستان کا جو بینک ریٹ ہے پلس 7 to 8% جو آپ کو کاؤنٹر گارنٹی کا ریٹ پڑتا تھا، وہ پڑتا تھا جو فیزیبل نہیں تھا. اس کے باوجود آپ ٹوٹیلٹی میں دیکھیے کہ ہماری گورنمنٹ، جس کو آپ دوست بڑے کمال کر کے کہہ دیتے ہیں، ہم نے کیا کیا؟ دو بڑے بڑے فیکٹر دیکھ لیجئے. پہلے دیکھیے کہ ہمارے دور میں دہشت گردی تھی، بہت زیادہ تھی، آج نہیں ہے، الحمدللہ نہیں ہے، بہت بڑی کمال ہوا، لوگوں کا ٹرسٹ بنا ہے، بہت اچھا، ویری گڈ، سب لوگ تعریف کریں گے. لیکن جن حالات میں ہم نے گورنمنٹ چلائی تھی، صوبوں کا ٹرسٹ ڈیفیسٹ کیا تھا، کس لیول کا تھا، بلوچستان کے حالات کیا تھے، آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں اس کو. ان حالات میں بھی ہم نے اس ملک کو آگے لے کے چلنا تھا، صوبوں کا اتحاد بھی قائم رکھنا تھا. کیا ہم نے پاکستان کی ایکسپورٹس 5 سال میں 19 سے 25.5 ارب تک لے کے گئے. تو آپ کی انڈسٹری ایکسپورٹ بڑھی نا، انڈسٹریل ایکسپورٹ آپ کی ایک دم گروتھ بڑھی نا. 1 سال کے اندر ہماری گورنمنٹ آئی. یہ فگر میں جو دے رہا ہوں کہ آپ کے پاس پڑے چیلنج نہیں، فگر صحیح ہے، یہ فگر تو صحیح. پہلے سال ہم آئے، پاکستان گندم باہر سے امپورٹ کر رہا تھا. دوسرے سال دنیا میں ورلڈ ریسیشن آ گیا، 2008-9 میں فرسٹ ورلڈ ریسیشن آیا. اس کے باوجود ہماری ایکسپورٹس بڑھ رہی تھی. آج تو ریسیشن نہیں ہے، آج تو فیوریبل کنڈیشنز ہے. آج تو پاکستان کو موسٹ فیوریٹ نیشن لوگوں نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے. جی آؤ چلو، آپ ٹریڈ کا آپ کے حالات بہتر ہیں. تو پاکستان گندم میں خود کفیل ہوا. 2010 میں فلڈ آ گیا، ہم فلڈ کے باوجود ایکسپورٹ کر رہے تھے. اور آخری گزارش یہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ اس گورنمنٹ نے جو بھی کیا، یہ جو ایک واحد ایک فگر ہے جس کو ہمارے سارے دوست بشمول پرائم منسٹر کے، وہ ہم نے کمال کر دیا، وہ ہے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ. ارے بابا کتنی دفعہ کہہ چکے ہیں، ڈاکومنٹ اٹھا کے دیکھ لیں، وہ تو کھول لیں نا. آپ اپنے لڑکوں کا بھی کہیں وہ کھولیں. مسلم لیگ کے آخری دور کو کمپیئر کرتے ہیں. آخری سال میں مسلم لیگ کے جتنے پلانٹس تھے، آپ کے جو پاور پلانٹس تھے، ان کی مشینری آئی، آپ کی موٹر ویز کی مشینری آئی، آپ کی لاہور کی میٹرو ٹرین کی مشینری آئی. ان کے اوپر مجھے آپ کو اعتراض ہو سکتے ہیں کہ یہ پروجیکٹ اچھے تھے نہیں تھے، ملک کے بہتری میں تھے نہیں تھے، لیکن اس ساری مشینری کی کیپٹل کاسٹ پڑنی تھی نا اس سال میں. اب یہ ہر سال تو نہیں ہوگی، اس سال تو نہیں امپورٹ ہونی. تو ان کا کیا کمال ہے اس میں؟ اگر اس میں وہ ڈیفیسٹ جو اس میں جو ڈاؤن فال ہوا ہے، اس میں ان کا کوئی کمال ہے کہ انہوں نے کوئی پالیسیز ایسی دی ہے کہ لگژری آئٹم کم ہو گئے 20 ارب کے. اچھا، میں اس میں ارشاد عارف صاحب کو بھی لیں. ارشاد عارف صاحب، جو پہلے 16 مہینے گزرے ہیں پی ٹی آئی کی حکومت کے، جو پہلے 16 مہینے گزرے تھے نون کی حکومت کے، اور جو 16 مہینے گزرے تھے پیپلز پارٹی کی حکومت کے، کیونکہ آپ تو عرصے سے لکھ رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ ان کو یہ کوئی زیادہ مایوسی ہے؟ اس وقت بھی یہ مایوسی تھی یا مطلب یہ کوئی زیادہ ہی مایوسی؟ ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ تحریک انصاف اور عمران خان صاحب پھنس گئے اپنے کچھ نعروں کی وجہ سے اور اپنے کچھ خوابوں کی وجہ سے جو انہوں نے عوام کو دکھایا تھے. ایک ان کی مثالیت پسندی اور دوسرا ناتجربہ کاری تھی، جس کی وجہ سے وہ ترجیحات کا تعین بہتر انداز میں ابتدائی میں نہیں کر سکے. مثال کے طور پر انہیں یہ سمجھنا چاہیے تھا، جس طرح پیپلز پارٹی کی میں کامیابی قرار دوں گا کہ پہلے سال یہ سمجھ لیا تھا کہ انڈسٹری سے ہم اپنی معیشت بہتر نہیں کر سکتے، وہ ہمارا ایریا نہیں ہے. انہوں نے زراعت پر توجہ دی، اور یہ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ $5 ارب کا جو اضافہ ہوا ایکسپورٹ کا، اس میں میجر جو شیئر تھا وہ زراعت کا تھا، انڈسٹری کا نہیں تھا. لیکن موجودہ حکومت نے ابتدا میں آنے کے بعد یہ بات سمجھی نہیں، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ عمران خان صاحب کے ارد گرد جو لوگ تھے وہ سارا شہری بابو تھے، شہری طبقہ تھا. انہوں نے اس میدان میں ان کو گھسا دیا، اس شعبے میں آگے کر دیا جو نواز شریف صاحب کا تحریک مسلم لیگ کا شعبہ تھا، وہ تحریک انصاف کا شعبہ نہیں تھا. تو یہ مثالیت پسندی بھی تھی اور ناتجربہ کاری تھی، جس کی وجہ سے ہمیں ان مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. لیکن ایک بات بہرحال ہمیں ماننی پڑے گی، میں اس بحث میں نہیں جاتا کہ جی وہ 30 سال کا گاندھ ہے یا 10 سال کا ہے.
आम आदमी इस चीज़ को नहीं समझता। आम आदमी समझता है कि मेरे रोटी रोज़गार का क्या बनेगा। वो ना सिविल बालादस्ती की किसी बहस में पड़ता है, ना वो इस बात में पड़ता है कि करंट अकाउंट खसारा क्या होता है और मईशत के बुनियादी स्ट्रक्चर किस तरह चेंज किया जाता है। वो तो समझता है कि शाम की रोटी मुझे किस तरह मिलेगी, कितने में मिलेगी, और वो ये समझता है कि मेरी बच्चों की तालीम, मेरी बच्चों की सेहत का मामला जो है वो मुझे कितने में पड़ेगा। महंगाई बढ़ी है, उसकी वजह ना तजर्बाकारी है, उसकी वजह IMF की शराइत हैं, उसकी वजह कुछ और है, लोग नहीं जानते। लोगों को ये पता है कि 16 माह में महंगाई बढ़ी है, रोज़गार के मौके कम हुए हैं, और वो ये समझते हैं कि जो दावे किए गए थे, जो नारे लगाए गए थे, उनका फौरी इलाज नहीं हुआ। ये तो है एक ज़मीनी हकीकत जिसका एतराफ़ तहरीक इंसाफ को और हुकूमत को, इमरान खान को करना चाहिए। लेकिन इसमें जो बेहतरी की पोजीशन मुझे नज़र आती है वो ये है कि उन्होंने बुनियादी नौइयत की इस्लाहात अगरचे उन्होंने ताख़ीर कर दी, ये भी पहले 3 महीने में 6 महीने में करनी चाहिए थी। जो मुआशी इस्लाहात उन्हें चाहिए थी वो पहले 3 महीने 6 महीने में कर गुज़रते। उस वक्त अवाम भी तैयार होते हैं और हालात इदारे भी साथ दे रहे होते हैं और लोग ज़हनी तौर पर भी तैयार होते हैं कि जी ठीक है, एक नई हुकूमत आई है, वो कुछ सख्त फैसले कर रही है। इन्होंने सख्त फैसले ताख़ीर से किए, ताख़ीर से लिए। मेरे साथ रहिए जी इरशाद अली साहब, बहुत अच्छा इरशाद अली साहब, आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया कि इस हुकूमत को जो सख्त माशी फैसले, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म के फैसले करने थे, इस्लाहात जो करनी थी, वो बिल्कुल शुरू में नहीं की हैं, और जब इस्लाहात की हैं तो आवाम को उसकी वजह से मुश्किल 2-4 है, मुश्किलें हैं तरह तरह की, आवाम के ऊपर बहुत मुश्किल आ गई है। और आवाम ज़ाहिर है कि उसको अपनी ज़िंदगी से ताल्लुक़ है, उसको ताल्लुक़ नहीं है कि हुकूमत में कौन बैठा है, सिविल मिलिट्री का क्या होगा, डेमोक्रेसी का क्या होगा। उनको तो यह है कि उनकी ज़िंदगी जो है रोज़ की वो किस तरह से गुजर रही है। तो यूँ दर हकीकत इमरान खान की हुकूमत जो है उसने आम आदमी की जो मुश्किलात हैं उसको ठीक तरह से ग़ालिबन समझ नहीं आया। इस पर मज़ीद बात करते हैं, लेकिन इस हुकूमत की सियासी मसाइल भी बहुत ज़्यादा हैं, बड़े अजीब अजीब किस्म के सियासी मसाइल हैं, उस पर भी बात करते हैं एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन वेलकम बैक। जैसे कि मैंने पहले कहा कि इश्यूज़ और भी बहुत से हैं और उनकी तरफ भी जाना चाहता हूँ। इसी हफ्ते एक बहुत ही दिलचस्प डेवलपमेंट जो है वो ये भी हुई जब हिंदुस्तान में वहाँ के आर्मी चीफ बिपिन रावत जो हैं उनको चीफ ऑफ द डिफेंस स्टाफ बनाने के लिए हिंदुस्तान के आर्मी रूल्स में वहाँ की हुकूमत ने एक एग्जेक्टिव ऑर्डर के ज़रिए अमेंडमेंट कर दी। रूल 15 के नीचे रूल 15A को डाला, रूल 16 के नीचे भी अमेंडमेंट की, रूल 4 में भी अमेंडमेंट की, और हमने बड़ा गौर व फिक्र किया, बड़ा हमने रिसर्च की है अभी तक हिंदुस्तान के अखबारात में। हमें तवक्को थी कि शायद वहाँ पर भी कोई पिटिशन आए, शायद वहाँ पर भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ हिंदुस्तान जो है इस तमाम चीज़ को रोक दे, इसके रास्ते में एक दीवार बन के खड़ी हो जाए जैसा कि हम पाकिस्तान में देखते हैं। लेकिन ऐसी कोई चीज़ हमें हिंदुस्तान के होते नज़र नहीं आ रही। इतना बड़ा मुल्क है कि शरिया 3 बिलियन लोगों का, इस पर भी कुछ बात करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, कमल शहजाब साहिबा जो हैं वो इंसिस्ट कर रही हैं कि वो मलिक अहमद ख़ान साहब ने और कमर ज़मान कायरा साहब ने जो कुछ कहा उनकी हुकूमत के हवाले से, उस पर वो जवाब देना चाहती हैं। ज़रा जल्दी से अपनी बात मुकम्मल कीजिएगा। जी, कमर ज़मान कायरा साहब ने और मलिक अहमद साहब ने कुछ बातें की और कमर ज़मान साहब ने कुछ स्टैटिस्टिक्स बताए। तो स्टैटिस्टिक्स मेरी डोमेन है, इसलिए मैं थोड़ा सा करेक्शन करना चाह रही थी। इनके दौरे हुकूमत में अगर पाकिस्तान की हिस्ट्री की वर्स्ट इकनॉमिक और फूड इन्फ्लेशन रही है तो वो पीपल्स पार्टी का दौर था। 25% डबल डिजिट में रही फूड इन्फ्लेशन और 30% टच की जो नॉर्मल इन्फ्लेशन है फर्स्ट 4 ईयर्स। 5वें साल में जाके जो है वो सिंगल डिजिट में आनी शुरू हुई थी, और ये दोनों अपनी 5-5 साल की परफॉर्मेंसेस बता रहे हैं वर्सेस 16 मंथ्स। अच्छा, दूसरी बात ये कि इनकी बड़ी एक्सपीरियंस गवर्नेंस है, और एग्रीकल्चर में उन्होंने बताया कि हमने बहुत सरप्लस किया, सारा कुछ है। स्टील मिल जो है वो पहले आपको प्रॉफिट दे रही थी, जब ये छोड़ के गए तो 200 अरब का वो डेफिसिट था और आज तक उसका बेड़ा गर्क है। PIA जो है वो 360 अरब के खसारे में थी जब पीपल्स पार्टी छोड़ के गई। रेलवे 25 बिलियन का खसारा कर रही थी। पाकिस्तान के 6 बड़े इदारे बिलशमूल यूटिलिटी स्टोर जो 12 अरब का कर रही थी, और सुई सर्दन और नर्दन गैस 152 बिलियन।
یہ سارے ملا کے 750 ارب کا خسارہ صرف پاکستان کے 6 بڑے اداروں نے کیا جب ہمارے یہ دونوں ایکسپیرینس بھائیوں کی حکومتیں رہی ہیں. اس کے علاوہ اب انہوں نے یہ صرف پیپلز پارٹی کے خسارے بتا رہی جی ہاں, اور اس کے بعد آپ کو یہ گورننس بہت اچھی تھی نا جی. اچھا, پیڈ بیک ان کے جو لیے ہوئے لونز ہیں, جو ابھی یہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی بڑی اچھی ڈیفینیشن بیان کی عمر زمان قاہرہ صاحب نے. 31 ارب کے جو انہوں نے 31,000 ارب کے جو قرضے لیے ہیں, اس دفعہ پہلی قسط ہم نے واپس کی ہے $10 ارب کی. تو آتے ہی جو ہمارے کھاتے میں پڑا ہے 24 لاکھ پہلی دفعہ ٹیکس نیٹ میں آئے ہیں. آج تک آپ کو پتہ ہے یہاں لوپ ہولز تھے, اور 1992 میں گمنامی ایکٹ لے آئی تھی ہماری نون لیگ کی جو ایکسپیرینسڈ حکومت ہے. مشینری میں کلیئر کر دوں قاہرہ صاحب, میرا تعلق پلاننگ سے, 3% مشینری صرف امپورٹ ہوئی ہے ٹوٹل آپ کے اکاؤنٹ کی, جو یہ ابھی کوٹ کرے, ٹوٹل 3% فار سی پیک, نتھنگ ایلس. قاہرہ صاحب اچھا, میری گزارش یہ ہے, پہلے تو کنول صاحبہ میں آپ کو چیلنج قبول کر لیتا ہوں 3% والا, کیونکہ آپ کے پاور پلانٹس کی مشینری آئی تو وہ 3% میں تھی. وہ کیا لوکل بنی ساری مشینری؟ کیوں مطلب ہے ہمیں آپ جی ٹوٹل خسارے کا 3% ہے, باقی سارے آپ کے قرضے ہیں, باقی کمرشل ریٹس پہ لون لیے گئے ہیں شارٹ ٹرم. قاہرہ صاحب کو ریسپونڈ تو کرنا, آپ کو صبر کرنا پڑے گا. جی قاہرہ آپ کو سننا پڑے گا, یہ حوصلہ کرنا پڑے گا آپ کو. گزارش یہ ہے جی کہ ہمارے دور میں یقیناً ڈو بزنس خراب ہوا. کیوں خراب ہوا؟ اس لیے کہ ہم دہشت گردی کا شکار ملک تھے, اور آج ملک وہ حالات کا شکار نہیں ہے. آج پاکستان میں فورن ٹورسٹ آ رہا ہے. اس وقت پاکستان کے اندر ایون فورن فوجی بھی آگے بات نہیں کرتے تھے. ایون ہماری اپنی فوج اور GHQ انڈر اٹیک تھے. وہی جنرل مشرف جو سوات سے اپنا جس کی بڑی تعریفیں کر رہے ہیں آپ, وہ سوات سے پاکستان کا پرچم اتروا بیٹھے تھے, اور پاکستان کے دارالخلافے پہ چڑھائیاں کرنے کی داستانیں چل رہی تھی. ڈاکٹر صاحب اس بات کو سیکنڈ کریں گے. اور دوسری گزارش یہ ہے کہ ہمارے دور میں ورسٹ دنیا کے حالات اگر ہوئے, اگر عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں $42 سے $152 پہ چلی گئی, تو اس میں پیپلز پارٹی کا کیا قصور تھا؟ ہماری گورنمنٹ کی کوئی نیگلیجنس تھی؟ اگر ورلڈ ریسیشن ہو گیا تو ورلڈ ریسیشن میں جا کے امریکہ, برطانیہ, یورپ سارے کا جو اکانومی کو شیک ہو گئی, کیا وہ پیپلز پارٹی نے خراب کر دی تھی؟ کیا اس میں ہماری کو نالائکی؟ سو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آئل امپورٹ جو بل ہے اس کی وجہ سے آپ کی مشکلات ہوئی بہت زیادہ, جو انرجی کا چھوٹی سی ایک بات اور, اگر 2 بڑے فلڈ ہمارے دور میں آ گئے تو وہ بھی پیپلز پارٹی لائی تھی کہ جناب اس ملک کا انفراسٹرکچر برباد ہو جائے, وہ بھی ہمارا ایک قصور ہے. ویری گڈ. اور تیسری آخری گزارش یہ ہے, ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم کہہ رہے ہیں ہم نے خواب دکھانے کی باتیں تو نہیں کی تھی. اسد عمر نے اور عمران خان صاحب نے اگر کہا تھا کہ ہم بجلی کے ریٹ کم کر دیں گے, تیل کے ریٹ کم کر دیں گے, ٹیکس اس کے اوپر اتنا, جو چارٹ ہے نا میرے پاس چارٹ پڑے جو دکھاتے تھے کہ جی 1 لیٹر پیٹرول اتنے کا ہے, اس پہ اتنا ٹیکس ہے, ایک بجلی کا یونٹ اتنا ٹیکس ہے, یہ ٹیکس ابالش کر دیں گے, ہم سستی کر دیں گے بجلی, ہم کھانے کی چیزیں آسان لائے. تو کیا پتا نہیں تھا کہ یہ ممکن نہیں ہے؟ اور رہی بات ڈیٹ کی, آپ کے وزراء کہتے ہیں 24,000 ارب کا, آپ کہہ رہی ہیں 31,000 ارب کا. پہلے اپنے فگر میچ کریں سر, وہ آپ کے دور دونوں کے ملا کے 24,000 ارب بھی بنتے ہیں, اس سے پیچھے والے کو ڈال دیں. یا وہ آپ کے وزیر درست کہہ رہے ہیں, کسی دونوں درست کہہ رہے ہیں, قمر صاحب دونوں ہی درست کہہ رہے ہیں. ٹوٹل جو ہے وہ 31,000 ارب ہے. جو ایز آف ڈوئنگ بزنس ہے. ڈاکٹر صاحب ایک منٹ جی پلیز انٹرپٹ اگر نہ کریں, میں نے بڑے تحمل سے سن لیا تھا جو میں کہہ رہا ہوں نا جی, وہ کل اب آپ کے وزراء نے جو اسٹیٹمنٹس دیے وہ ذرا پڑھ لیجئے. گزارش یہ ہے کہ ہمارے دور میں جو قرض لیے, کیا آپ وہ شارٹ ٹرم قرضے تھے جو آپ نے سارے واپس کر دیے؟ پاکستان کے دور میں جتنے قرضے آتے ہیں محترمہ, آپ بھی جانتی ہیں, میں بھی جانتا ہوں, لوگوں کو اس طرح اسٹیٹمنٹ نہ دیں. پاکستان کے قرضے لینے والے ہم سے پہلے بھی قرضے تھے, اس سے پہلے بھی قرضے تھے, اور ان کی انسٹالمنٹس ہیں. کیا پاکستان کے قرضے 10 سال میں سارے کے سارے پے کر دیے آپ نے واپس؟ اس کی ری پیمنٹ شروع ہو گئی کہ ہمارے دور میں جو قرضے لیے اس میں سے آپ نے 13,000 ارب روپیہ قرض لیا ہے. 13,000. ہم پہ الزام ہے کہ ہم نے 6,000 لیا تھا, مسلم لیگ پہ الزام ہے کہ 14,000 لیا تھا. ان دونوں کا کلب کر کے آپ 20,000 22,000 آپ نے تو سر, اور اس میں بھی انفلیشن ڈال کے $25 بلین کا بھی تو قرضہ ایکسٹرنل بڑھا تھا نا. آپ کا بجٹ ڈاکومنٹ کہتا ہے کہ آپ نے 2,000 کیا. اچھا, ایز آف بزنس کا ملک احمد خان صاحب, آپ کی حکومت 108 سے پتہ نہیں 147 پہ لے گئی ایز آف ڈوئنگ بزنس کو, اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اچھا ڈاکٹر صاحب, بڑی بیسکس مس کر کے جب آپ اگلی بات کرتے ہیں تو پھر شاید تھوڑا سا وہ قابل اعتراض بھی ہوتی ہے. جیسے بھی قاہرہ صاحب نے بڑی ہی درست مثال دی کہ دہشت گردی کے شکار ملک میں جہاں پر 1 سال کے اندر 262 حادثات پیش آتے تھے, اور جن میں
सैकड़ों जानें ज़ाया होती थी, शहीद शोदा की तादाद, सिविलियन, हमारे मिलिट्री पर्सनल, हमारे पुलिस के पर्सनल, आप वो दौर देख सकते हैं कि वो 2008 के बाद उसको करटेल करते करते हमें 1/3 पूरी लगी। अच्छा, उस हालात में अगर वो गवर्नमेंट्स थी तो ईज़ ऑफ डूइंग बिज़नेस इस तरह के बम धमाकों में कैसे होती है? और सेकेंडली, जब मुस्लिम लीग की हुकूमत आई तो पूरे मुल्क के अंदर 18 से 20 घंटे की लोड शेडिंग का एक अफरीत था, जो कि बिल्कुल पूरे मुल्क की मईशत को, पूरे मुल्क की तमाम किस्म की बिजली की वजह से ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का मसला था या रेड टेपिज्म थी, ब्यूरोक्रेसी थी, डॉक्टर साहब देखिए, मैं अर्ज करूँ जी, देखें, नहीं डॉक्टर साहब मेरी गुजारिश सुने सर, देखें, ये रिलेटिवली एक ऐसी डिबेट है जिसको हम इस बुनियाद पर तो कर सकते हैं कि अगर आपने एक परफॉर्मा बना के वेबसाइट पे चढ़ा दी है और उसके नतीजे में क्या आपने किया, ये तो दैट्स अ डिफरेंट, ऑल टुगेदर डिफरेंट डिबेट के उसमें कौन कौन से फैक्टर्स इनकलकेट होंगे, कौन कौन सी उसमें चीज़ें हैं कि आपको कौन सी रेड टेपिज्म को आपने फौरी तौर पे ख़त्म कर दी और क्या। असल मसला ये है कि ईज़ ऑफ डूइंग बिज़नेस के उस प्रोग्राम पे कितनी इन्वेस्टमेंट्स अट्रैक्ट हुई, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग ने कितने अपने यूनिट्स की कितनी कैपेसिटी में चलाया, इस चीज़ के ऊपर आपने गौर करना है। ये अगर ईज़ ऑफ डूइंग बिज़नेस में आप क्या करते हैं कि आप एक परफॉर्मा अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर देते हैं, तो रज़ाक दाऊद साहब ने खुद एडमिट किया आके कि उसके नतीजे में कोई प्रैक्टिकल हमें बेहतरी इस अंदाज में नहीं मिली। हमने ये कंडीशंस रिमूव ज़रूर कर दी हैं, लेकिन नतीजतन इन्वेस्टमेंट्स का कोई बड़ा बल्क हमारी तरफ अट्रैक्ट नहीं हुआ। आप तीनों ने अपनी अपनी परफॉर्मेंस का बताया कि क्या मतलब परफॉर्मेंस के आपके फ़र्क हैं, वो आवाम उसका बेहतर फैसला कर सकते हैं, सबने सुना। मैं एक और इशू की तरफ आना चाहता हूँ। इरशाद आरिफ साहब, हमने इस हफ्ते बहुत देखा, बड़ा हैरानगी हमें हुई जब हमने देखा कि हिंदुस्तान में मोदी सरकार ने जनरल बिपिन रावत जो हैं उन्होंने उम्र भी बढ़ा दी सर्विस की, हिंदुस्तान के आर्मी एक्ट को इस्तेमाल करते हुए एक एग्जेक्टिव ऑर्डर के ज़रिए मोदी सरकार ने आर्मी रूल्स में अमेंडमेंट्स कर दी। रूल 16 में अमेंडमेंट कर दी, रूल 15 में कर दी, रूल 4 में कर दी। हम ये सोच रहे थे कि ये इतना अनप्रेसिडेंटेड है कि हिंदुस्तान की सुप्रीम कोर्ट या तो सुओ मोटो नोटिस ले लेगी या वहाँ पे कोई पिटीशन चली जाएगी। अब सुबह से हमारी टीम देख रही है और हमने सुना था कि शायद हो भी गई है, लेकिन कोई पिटीशन वहाँ नहीं हुई, कोई चैलेंज ही नहीं हो रहा वहाँ पे एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी को। यहाँ पर पाकिस्तान में ऐसा लगता है कि अदालतें जो हैं वो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी को बहुत ज़्यादा चैलेंज करती है। जैसे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो हैं उनको कदम कदम पे चैलेंज का सामना है अदालतों की तरफ से। इसकी क्या वजह हो सकती है? ये एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है देखने का। क्या हमारे यहाँ जो जुडिशल स्क्रूटनी का प्रिंसिपल है वो हिंदुस्तान से कहीं ज़्यादा इस्टेब्लिश हो चुका है? हालांकि आइन तो हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में से निकला है और उसमें इस्लामिक इंजंक्शंस के अलावा तो बाय एंड लार्ज कोई ख़ास फ़र्क है नहीं है उसके स्ट्रक्चर के अंदर। ये क्या वजह हो सकती है इसकी? डॉक्टर साहब, ये बुनियादी चीज़ ये है कि वहाँ के इदारों ने और वहाँ के सियासतदानों ने ये तय कर लिया है कि वो अपने दायरा कार से नहीं निकलेंगे, नंबर 1। नंबर 2, वो उन इश्यूज़ को एक्सप्लाइट नहीं करेंगे जिसकी वजह से सिस्टम के अंदर खराबी पैदा होती है, आवाम की तवक्कुआत बढ़ती हैं और सिस्टम कमज़ोर होता है, हुकूमत कमज़ोर होती है, रियासत कमज़ोर होती है। उसकी मैं 1-2 मिसालें दूँगा। वहाँ करोड़ों लोग जो हैं अब भी सड़कों पर सोते हैं, लेकिन किसी सियासी पार्टी ने इस इशू को कभी भी किसी इलेक्शन में इसको इशू नहीं बनाया। हमारे यहाँ अल्लाह का फ़ज़ल है कि ऐसी कोई सूरत हाल कभी भी नहीं रही। अब थोड़ा सा हुआ है, 10 साल पहले तक, 15 साल तक तो ये हम बिल्कुल दावा करते थे कि हमारा कोई शख्स जो है शेल्टर ना होने की वजह से सड़क पर कभी नहीं सोता, लेकिन वहाँ इशू नहीं बना। वहाँ अदालती फ़ालियत जो है, जुडिशल एक्टिविज़म हमसे पहले शुरू हुआ, हमने उसकी नकल की, लेकिन वहाँ जितने भी फ़ैसले हुए उसमें ये कभी भी नहीं हुआ कि उन्होंने हुकूमत की रिट जो है उसको कमज़ोर किया हो। किसी फ़ैसले में नहीं हुआ। हुकूमत को डायरेक्शंस उन्होंने ज़रूर दी, लेकिन पार्लियामेंट के मामलात में कभी मुदाखलत नहीं की और हुकूमत की जो रिट है उसको कभी चैलेंज नहीं होने दिया, उसको कमज़ोर नहीं होने दिया। ये भी उसी की एक मिसाल है। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि अपना काम हम करें ना करें, हम दूसरे के काम को जज ज़रूर करते हैं और उस पर चेक रखने की कोशिश करते हैं। ये हमारे सियासतदानों का भी मामला है, ये हमारे एकेडेमिया का भी मामला है और ये हमारे इदारों का भी मामला है।
میں ایک مثال دوں گا یہ آرمی کے حوالے سے، آرمی چیف کے حوالے سے. جب جنرل ضیاء الحق کے دور میں 8ویں ترمیم پر بحث ہو رہی تھی تو حاجی سیف اللہ صاحب اس وقت لیڈر آف دی اپوزیشن تھے. ان کے مذاکرات چل رہے تھے اور حکومت کے ساتھ، اور اس میں جنرل ضیاء الحق بھی شریک تھے. تو ایک ایشو انہوں نے کھڑا کیا ہوا تھا کہ جی جنرل ضیاء الحق وردی اتارنے کی تاریخ دیں. تو حاجی صاحب نے مجھے خود بتایا کہ میں یہ بات اس لیے نہیں کر رہا تھا کہ میرا کوئی مین ایشو تھا، میں اس کی وجہ سے اور مراعات لینا چاہتا تھا. اور اس کی وجہ انہوں نے بتائی کہ یہ وردی کا ایشو جو ہے، یہ ایکسٹینشن کا ایشو جو ہے، یہ فوج کا ایشو ہے، یہ میرا ایشو نہیں ہے. میں نے تو اس کی جگہ پہ جنرل اپنا مقرر نہیں کرنا، یا میرا کوئی رشتہ دار تو نہیں آنا. میں دو چیزیں الگ سے بنوانے سے بریک لے لوں. میں چاہوں گا کہ اس پہ قمر زمان قاہرہ صاحب کا بھی ویو لیں، ملک احمد صاحب کا ویو لیں. بریک لینے دیجئے مجھے. بہت دلچسپ کمپیریزن ہندوستان اور پاکستان کے درمیان. ایک بریک کے بعد مزید اس پہ بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین ملک احمد خان صاحب کی طرف چلتا ہوں. ملک احمد خان صاحب، آپ چونکہ وکیل بھی ہیں اور سیاستدان بھی ہیں، میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ہندوستان میں جس طرح سے ابھی جنرل بپن راوت کو بڑھانے کے لیے، ان کو چیف آف ڈیفنس اسٹاف بنانے کے لیے جس طرح سے آرمی رولز میں وہاں کی حکومت نے امینڈمنٹ کی اور اسے کسی کورٹ نے چیلنج نہیں کیا، نہ اس کے خلاف، اتنا بڑا ملک ہے 1.3 بلین کا، وہاں سے کوئی پٹیشن بھی نہیں آئی. سو وہاں ایک رواج ہے کہ جو ایک کانسیپٹ ہے بنیادی طور پہ کہ ایگزیکٹو کو الیکٹ کیا ہے لوگوں نے فیصلے کرنے کے لیے. لیکن پاکستان میں جو کوئی بھی شخص اٹھتا ہے، نامعلوم لوگ اٹھتے ہیں، وہ ایک پٹیشن ڈال دیتے ہیں اور اس پٹیشن کے نتیجے میں حکومت کے فیصلے جو ہیں وہ یا تو سسپینڈ ہو جاتے ہیں، نظر ثانی ہوتی ہے، حکومت کے لیے فیصلہ کرنا ہی مشکل ہو جاتا ہے. اس ٹرینڈ کو ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جو یہ فرق ہے، اتنا بڑا ملک پاکستان سے، زیادہ ڈیموکریٹک، زیادہ بڑی ہسٹری، وجہ کیا ہے اس کی؟ جی ڈاکٹر صاحب، آپ کی بات میں اس کو میں دو حصوں میں تقسیم کر سکتا ہوں. پہلا یہ کہ یہ جو جوڈیشل ریویو کا اختیار ہے ایگزیکٹو آرڈر کا، تو ہندوستان میں نارملی اور پاکستان کی کورٹس میں بھی لارجلی یہ اختیار جو فنڈامنٹل رائٹس کے متعلقہ ایگزیکٹو اختیارات کے استعمال کا ہوتا ہے، اس میں زیادہ استعمال کرنے کی اس میں ہمیں مثالیں ملتی ہیں. لیکن بارکیف کچھ ایسے انتظامی معاملات اور کچھ ایسے حساس نوعیت کے معاملات بھی بعض اوقات عدالتوں کے سامنے آ جاتے ہیں، جس میں یہ ابھی ریسنٹلی ہم نے چیف آف آرمی اسٹاف کے ایکسٹینشن کے معاملے میں دیکھا. اچھا، یہاں پر میری بڑی واضح پوزیشن ہے، اس میں آئین کی پوزیشن بڑی واضح ہے کہ یہ اختیار وزیر اعظم ان کی کابینہ کا ہے، اور اس اختیار میں عدالت کی مداخلت کی ایبسولوٹ پروہیبیشن ہے. آرٹیکل 48 اس اختیار کو استعمال کرنے کا اور کس انداز میں استعمال کرنے کا، یہ اختیار وزیر اعظم کو اور ان کی کابینہ کو دیتا ہے. اور آرٹیکل 48 کی موجودگی میں کوئی کورٹ بشمول سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے اندر کوئی پروب نہیں کر سکتا کہ کیا پروسیڈنگز ہوئیں کیبنٹ کی. وہ بالکل اس کو پریولیج حاصل ہے اور کمپلیٹ پروہیبیشن پرووائڈڈ ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر. چاہے جائے کہ آپ اس کے جو ان کے تابع لاز ہیں، چاہے وہ آرمی ایکٹ ہے یا جو کانسٹیٹیوشن کے نیچے آتی ہیں ساری چیزیں، آپ ان کی بنیاد پر ان کا چیلنج وہاں پہ لے لیں اور پھر اس پہ دیکھیں کہ کیا کرنا ہے. اب وہ جو سمری پرائم منسٹر بھیجتے ہیں پریزیڈنٹ کو، وہ پریزیڈنٹ پر اپنے طور پہ ایک بائنڈنگ ہے اور اس کو کورٹ آف لاء میں کویسچن نہیں کیا جا سکتا. یہ کورٹس پر بائنڈنگ ہے، یہ کانسٹیٹیوشن کی ڈیمانڈ ہے. اچھا، سمجھ سے بات والا تر کیا ہے کہ حکومت نے اپنے اس حق کو مانگا کیوں نہیں عدالت کے اندر؟ کیا حکومت کو یہ حق مانگتے ہوئے کوئی دقت تھی؟ کیا حکومت کو آرٹیکل 48 کے انٹرپریٹیشن میں کوئی مشکل تھی؟ بارکیف حکومت نے وہاں پر جا کر وہ تعویل پیش کی جس کے اوپر عدالت اس معاملے کو آگے لے کے چلتی گئی. تو لگ یہ رہا تھا کہ شاید حکومت کچھ پوری طرح سے اپنے اس رائٹ کو ڈیمانڈ نہیں کر رہی کورٹ سے جس طرح سے ان کو کرنا چاہیے تھا. اب یہ کوئی بحث برائے بحث یا پولیٹیکل میں بات نہیں کر رہا، میں تو ایک سمپل ایک لیگل پروپوزیشن میں نے آپ کو بڑا مناسب ہندوستان بڑا بیلنس آپ کا اس پہ بڑا بھرپور اور بیلنس پرسپیکٹو آ گیا. قاہرہ صاحب کو بھی ذرا اس پہ لے لیں. قاہرہ صاحب، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں اس پوری صورتحال کو کہ پاکستان میں تو ایسا لگتا ہے کہ عدالت جو ہے وہ ایگزیکٹو کو ہیڈ آن آ کے روکتی ہے
جبکہ ہندوستان میں ہمیں اس کی مثال نہیں ملتی. وہ مختلف چیزوں پہ، انوائرمنٹ پہ، شہروں کی صفائی پہ، ڈیفرنٹ چیزوں پہ ڈائریکشن تو دیتے ہیں، لیکن ایگزیکٹو کا راستہ روکتے ہوئے کہیں ہندوستان میں سپریم کورٹ نظر نہیں آتی. یہ بھی ایک پاکستان میں گورننس کا چیلنج بن گیا ہے. ڈاکٹر صاحب، مودی کی گورنمنٹ کے اس وقت انتہا پسندی کا جو رویہ ہندوستان کے اندر پروموٹ ہوا ہے، سیاست کے اندر پروان چڑھا ہے، یہ اپنی جگہ ایک چیلنج ہے بہت بڑا ان کا، اور ایک بڑا دبا ہے ان پہ. لیکن ایک ورکنگ ڈیموکریسی کا کمال یہ ہوتا ہے ہمارے ملک میں یا ہمارے جیسے ملکوں میں پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جب ڈیموکریسی نہیں ہوتی تو ہم ڈیموکریسی کے لیے اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں، لڑ رہے ہوتے ہیں، آئین مانگ رہے ہوتے ہیں، حقوق مانگ رہے ہوتے ہیں، اور جب ہمیں ڈیموکریسی ملتی ہے تو پھر ہم کنٹینیوٹی آف ڈیموکریسی میں ہم کہتے ہیں کہ جی ہمیں کوالٹی آف ڈیموکریسی بہتر کرنی ہے، جو آج ہم باتیں کر رہے ہیں. ہندوستان کا پرابلم ہم سے مختلف اس لیے ہے کہ ہندوستان کے جو علاقے پہلے بھی ری پارٹیشن بھی، وہاں پہ ڈیموکریٹک نارمز اور پولیٹیکل نارمز ہمارے علاقوں سے بہتر تھے، اور آزاد ہونے کے بعد ہندوستان میں کنٹینیوسلی ورکنگ ڈیموکریسی ہے. آئین پہلے موجود ہو گیا، کنٹینیوسلی ورکنگ ڈیموکریسی آئی، اور اس میں جو اداروں کے اندر توازن آتا ہے نا جی، وہ وقت کے ساتھ آتا ہے، کھینچا تانی رہتی ہے. ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہمارے طاقتور ادارے نے جب ٹیک اوور کر لیا، جب اس نے انٹروین کرنا شروع کر دیا، اور پھر اس ادارے نے عدلیہ کو بھی استعمال کیا جہاں ضرورت پیش آئی. انتظامیہ تو تھی، سب اداروں کے اندر اپنی اپنی کھینچا تانی کا ایک رویہ بنا. جہاں ان اداروں کو اپنے بینیفٹ چاہیے ہوتے تھے، وہاں وہ بڑے طاقتور ادارے کے ساتھ کھڑے ہو جاتے تھے، ان کے حق میں فیصلے دیتے تھے، ان کے کہنے پہ فیصلے دیتے تھے. سیاسی جماعتوں کو پنپنے نہیں دیا، سیاسی کلچر کو فروغ نہیں ہونے دیا. اور ڈیموکریسی اگر ریگولرلی چلے گی، مثلا ہم بار بار کہتے ہیں بھٹو صاحب کے دور میں 4 سال صرف ہماری ڈیموکریسی چلی، اس کے بعد کا دور کون سا ہے؟ بی بی شہید کے دور میں کون سی ڈیموکریسی کرنے دی گئی؟ کن حالات میں اقتدار دیا گیا؟ کیا آپ کو وہ بھول گیا ہے اسلم بیگ صاحب کا، غلام اسحاق خان صاحب، اور انہوں نے سب نے بیٹھ کے جو فیصلے کیے تھے اور کنڈیشنل اقتدار دیے تھے؟ کیا ہمیں اپنی ایجنسیوں کے رول بھول گئے ہیں؟ سو نارمز آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے یہاں نارمز ہی جو ہیں؟ نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں ڈاکٹر صاحب، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کنٹینیوٹی آف ڈیموکریسی میں اسٹیبلٹی آتی ہے اور ادارے اسٹیبل ہوتے ہیں. آج صرف ایک ادارہ نہیں، سارے اداروں میں کھینچا تانی ہے. اور کیونکہ طاقت کا قانون چل گیا نا آپ کے ملک میں قانون کی طاقت نہیں ہے، طاقت کا قانون ہے کہ جس کے پاس طاقت ہے. جوڈیشری کے پاس طاقت آئی، افتخار چوہدری صاحب آگے بیٹھے، ایک انڈیویجول نے آگے سارے کا سارا رگڑا نکال کے رکھ دیا. لیکن اس سے پہلے جسٹس منیر بھی تھے، اس سے پہلے اور لوگ بھی تھے. لیکن ایک تھوڑی سی سچویشن مجھے سمجھا دینا کہ فار انسٹنس سپریم کورٹ نے کہا، جسٹس کھوسا صاحب نے، کہ پرائم منسٹر نے کہاں سے دے دی ایکسٹینشن، کیسے دے سکتے ہیں، کوئی قانون ہونا چاہیے اس کے لیے. اس کے بعد انہوں نے خود 6 مہینے کی ایکسٹینشن دے دی. وہ کیسے دے سکتے تھے 6 مہینے کی ایکسٹینشن؟ وہ بھی تو انہوں نے عجیب ہی چیز کی. وہ نہیں دے سکتے تھے، لیکن انہوں نے کہا کہ ایگزیکٹو اتھارٹی نے، میری انٹرپریٹیشن اس پہ یہ ہے کہ جسٹس کھوسا نے جو نشاندہی کی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستانی قانون میں ایکسٹینشن کی گنجائش نہیں ہے، تو آپ وہ گنجائش پیدا کر لیجیے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ کریں نہ کریں، کتنی کس طرح کریں. انہوں نے کہا اس وقت جو پریویلنگ لا ہے وہ ایکٹ ہے یا آپ کا کانسٹیٹیوشن ہے، اس میں گنجائش نہیں ہے. تو کائرہ صاحب نہیں، میں صرف آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. بات یہ ہے کہ جب حکومت نے ایک باقاعدہ نئی سمری تیار کر کے وہ ایکسٹینشن کی گنجائش پیدا کی تو وہ انہوں نے مسترد کر دی. انہوں نے کہا جی یہ آپ نکالیں 3 سال اس میں سے. تو یہ ذرا دیکھیں کہ یہ جو کچھ ہو رہا تھا وہ صرف گنجائش نہیں پیدا کی جا رہی تھی، گنجائش ختم کی جا رہی تھی. اس پہ بھی ذرا غور فرمائیں آپ. نہیں، میں گزارش کرتا ہوں ارشاد صاحب، اس سے بھی گزارش کرتا ہوں. ہماری عدلیہ کو، بہرحال میں نے گزارش کی نا کہ عدلیہ کو ایک عادت تھی کہ پہلے بڑے ادارے کے ساتھ چلنے کی، پھر افتخار چوہدری صاحب بالکل دوسری طرف سارا لے کے چلے گئے پینڈولم کو، اور انہوں نے سارا اختیار ایگزیکٹو کا چھین کے رکھ لیا. عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کو کون سے عدلیہ سے چیلنجز ہے؟ ہماری گورنمت کو چیلنجز ہے ڈاکٹر صاحب. جب روز ہمارے سیکریٹریز آئی، بالکل صحیح، آپ کو بڑے سخت چیلنجز تھے، میں مانتا ہوں اس بات کو. ذرا میں ختم کر لوں. یہ جو کھینچا تانی کا عمل تھا، اس عمل کو روکنے کے لیے یقیناً ہمیں سب کو تحمل سے، تدبر سے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. صرف سیاستدانوں کا قصور نہیں ہے، ہمارے ہاں اداروں کے اپنے رویے بھی بدل رہے ہیں. جلدی سے ڈاکٹر صاحب ایک ریسرچ یہ ہونی چاہیے کہ حنیف ریاض راہی نے درخواست دی تھی، دلوائی گئی تھی یا لی گئی تھی. یہ ذرا تحقیق کر لیں کہ یہ درخواست لی گئی تھی یا دی گئی. بہت امپورٹنٹ سوال ہے، بہت امپورٹنٹ سوال. اس ساری کھینچا تانی میں کمل شہزاد آپ کی حکومت دسمبر 2020 تک پہنچتے آپ کو نظر آتی ہے یا بڑا مشکل سفر ہوگا یہ؟
हमारी हुकूमत जी इंशाल्लाह 2023 पूरा करेगी। अच्छा, और इंशाल्लाह अगली दफा मौलाना फिर आगे तो मौलाना देखें असेंबली में भी नहीं है, वो तो बस एक मेहमान अदाकार हैं, जब तक उनका दिल करे मेहमान अदाकारी करे। लेकिन जो कमर ज़मान कायरा साहब ने डेमोक्रेसी पे बात की है ना, मैं समझती हूँ कि ये हर एक को इसको लेटर ऑन स्पिरिट में इम्प्लीमेंट भी करना है। पहले जमातों में तो डेमोक्रेसी ले आए, ये फैमिली लिमिटेड जमातें किस तरह डेमोक्रेसी की बातें कर रही हैं, और ये भी अपने अंदर भी जो है ना खींचातानी इनकी चलती रहती है। ये अब मुझे बात करने दें जी, ये अब पर्ची पे अगर इस तरीके से काम करेंगे, थोड़ा सा डेमोक्रेसी जमातों में भी ले आए और फिर ट्रू लेटर एंड स्पिरिट में आप फील्ड में भी जाके डेमोक्रेसी करें। ये बहुत और ही गवर्नेंस हीटेड को डिस्कशन सिंध में है, भी लेकिन प्लीज वक्त मेरा खत्म हो गया, इम्प्लीमेंट वक्त मेरा खत्म हो गया। ताकि सबको आवाम आपने को सुन रिलीफ लिया, मिले। फैसला आपका है। नाज़रीन, फैसला मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, फिर आपसे मुलाकात होती है। बहुत शुक्रिया।